फरमा दूं, मैं रसूल हूँ। मेरा टाइटल कुरान पाक में जो महफूज है, क़यामत, मैं क़यामत हूँ, जिसके लिए तमाम ज़मीन व आसमान पर निशानियां पूरी हो गई, वो क़यामत मैं हाजिर हूँ जी अपने सच्चे महरम के साथ। मेरा महरम अल्लाह रब्बुल आलमीन। मेरा नाम है सना अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। सना। उसके अलावा बड़ी मोहब्बत और मशहूर किताब इमाम अहमद बिन हंबल की मुस्नद अहमद बिन हंबल में भी इमाम अहमद बिन हंबल ने इसे नकल किया है। उसके अलावा इमाम अबू याला ने मुस्नद अबू याला में भी नकल किया है। इसके अलावा भी ये बहुत सारी किताबों में ये हदीस पाक मौजूद है। यानी सियासता की हदीस पाक है जिसमें आका करीम ने अपने कुछ अस्माए गिरामी का जिक्र फरमाया। उनमें से दो अस्माए गिरामी वो हैं कि जो आका करीम की खत्म नबूवत पे दलालत करते हैं, जो हुजूर की खत्म नबूवत की दलील है। एक तो ये कि हुजूर ने फरमाया मैं हाशिर हूँ और मेरे बाद ही क़यामत आ जाएगी, यानी मेरे और क़यामत के बाद और कोई नबी नहीं है। मेरी नबूवत का सिलसिला चलता रहेगा हत्ता कि क़यामत आ जाएगी, क़यामत बापा हो जाएगी। और दूसरा आपका इसमें गिरामी आका करीम ने फरमाया मैं आकिब हूँ, और आकिब का हवाला भी हुजूर ने खुद बयान फरमाया आकिब उसे कहते हैं जिसके बाद कोई नबी नहीं होता, और मैं आकिब हूँ यानी मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। और एक दूसरी सियासता की जैसे बात जिसको इमाम बुखारी ने भी सही बुखारी में नकल किया, इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम में भी नकल किया। उसके अलावा इमाम निसाई के सियासता की किताब सुनन निसाई में नकल किया। ये तीन किताबें सियासता की। उसके अलावा इमाम अहमद बिन हंबल ने उसे नकल किया। उसके अलावा और बहुत सारी किताबों में वो हदीस पाक भी मौजूद है। आका करीम ने फरमाया कि मेरी और मुझसे पहले अंबिया की मिसाल ऐसे है कि जैसे किसी शख्स ने एक मकान तमीर किया, उसे आरास्ता और पैरास्ता किया, मगर एक कोने में एक ईंट की जगह खाली छोड़ दी। लोग आने लगे, उसको देखने लगे, खुश होने लगे, मगर कहने लगे कि ये एक ईंट भी लगा दी जाती। आका करीम ने फरमाया वो आखिरी ईंट मैं ही हूँ, और आपने फरमाया कि मैं खातमुन नबीय्यीन हूँ, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ। और एक और दूसरी हदीस बात वो भी सियासता की जामे तिरमिज़ी की रिवायत, जिसमें इमाम तिरमिज़ी जामे तिरमिज़ी में उसको नकल किया। आका करीम ने फरमाया कि अंबिया में से सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम है और सबसे आखिरी नबी मैं हूँ। अंबिया अपना अंबिया इकराम में आदम अलैहिस्सलाम पहले है और सबसे आखिरी मैं हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। और इसके अलावा इब्ने माजा की हदीस बात और रिवायत आका करीम ने फरमाया कि मैं आखिरी नबी हूँ, तुम आखिरी उम्मत हो। और इमाम अहमद बिन हंबल की रिवायत मुस्नद बिन हंबल में जो नकल की, आका करीम ने फरमाया कि मैं अल्लाह के नजदीक उस वक्त भी आखिरी नबी लिखा हुआ था जब अभी आदम अलैहिस्सलाम पैदा भी नहीं हुए थे। जब मेरी खत्म नबूवत का ऐलान उस वक्त भी हो चुका था, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले। ये कुछ 4-5 अहादीस मैंने आपको सियासता से और उसके अलावा इमाम अहमद बिन हंबल की बहुत बड़ी किताब मुस्नद अहमद बिन हंबल से आपके सामने पेश कर दी। और फिर इसके अलावा कुरान करीम की कोई एक दो नहीं, दर्जनों आयात में रब ताला ने मेरे आका की खत्म नबूवत का ऐलान फरमाया, सराहत के साथ भी और इशारा के साथ भी। दर्जनों आयात कुरान करीम की, और कुरान करीम की एक आयत भी काफी होती है, उसका इनकार करने वाला बंदा भी क्या हो जाता है, काफिर हो जाता है। लेकिन दर्जनों आयात में आका करीम की खत्म नबूवत का क्या आका करीम रब ताला ने ऐलान किया, मतलब क्या कि क़यामत आ सकती है, सूरज मगरिब से तलू हो सकता है, आसमान गिर सकता है, जमीन फट सकती है, लेकिन हुजूर के बाद कोई नबी नहीं आ सकता। लेकिन क्या फितरों का दौर है, ये वही दौर है जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया था कि आखिरी ज़माना में फितरे ऐसे गिरेंगे कि जैसे बारिश के कतरे गिरते हैं। ये फितरों का दौर है, ईमान बचाना बहुत मुश्किल हो गया। आपको बताऊं कि कल की तारीख में 2 उन्होंने नबूवत का दावा किया है। एक सराय आलमगीर के का एक गाँव तहसील सराय आलमगीर जिला गुजरात का, उस मलऊन ने नबूवत का दावा किया और मस्जिद में मिंबर पे बैठ के गुस्ताखाना जुमले बोलता रहा। और फिर सितम पर सितम, जुल्म, और उससे बड़ा जुल्म ये कि फैसलाबाद की एक मलऊना औरत ने भी नबूवत का दावा किया। अब तो हुजूर के बाद तो कोई नबी आ ही नहीं सकता, ये खुदा ने शराब के साथ ऐलान फरमा दिया। जब नबूवत का सिलसिला जारी था, जब नबी आ रहे थे, उस वक्त कोई औरत नबी नहीं हो सकती, तो अब 14वीं सदी की लोमड़ी कैसे हो सकती है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा, जिनकी बात रानी के किस्से हमारे कुरान ने बयान किए, वो नबी नहीं हो सकी, वो नबी बन के नहीं आई। फिर मेरे आका मौला हुजूर इमामुल अंबिया की प्यारी अम्मी हज़रत सय्यदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा,
جن پہ لفظ ماں بھی فخر کرتا ہے اور جن کے جوڑوں کا صدقہ کائنات کی ماں کو عزت ملی ہے، وہ پیاری امی جب نبی بن کے نہیں آئی تو 14ویں صدی کی یہ لومڑی جو مہینے کے 30 دن بعد بھی نہیں رہ سکتی، وہ کیسے نبی ہو سکتی ہے؟ لیکن کیا ہے کہ فکروں کا دور ہے، ایمان کو بچانا ہے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا ختم نبوت کے بارے میں، تو آپ نے یہ اعلان فرمایا، ہمارے امام نے آپ نے فرمایا جو نبوت کا دعویٰ کرے اس جھوٹے نبی کی نبوت پہ اگر کوئی بندہ دلیل مانگے گا تو وہ بھی کافر ہو جائے گا۔ لیکن کیا ہے کہ ہم حضور کو بلا دلیل آخری نبی مانتے ہیں، اور حضور کے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے اور اس کی نبوت پہ کوئی یقین رکھے اور یہ کہے کہ نبی آ سکتا ہے، وہ بندہ بھی بلا دلیل کیا ہے، کافر ہے۔ اس لیے ہمارا نعرہ قلب یہی تھا، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔ اس لیے قیامت تک کے نعرہ، اس لیے یہ بڑے لوگوں کو نعرہ چبھتا ہے، لیکن یہ کہ یہ وہ کلندر بابا یہ نعرہ ایسے نہیں لگا کے آئی، یہ نعرہ کیا ہے، یہ ایمان کی کیا ہے، دلیل ہے، یہ ہمارے ایمانوں کی خبر دیتا ہے۔ اس لیے یہ کوئی سیاسی نعرے نہیں ہیں، یہ ایمانی نعرے ہیں، یہ ایمان کی دلیل ہے۔ اس لیے یہ نعرے گج بج کے لگایا کرو، فکروں کا دور ہے، ایمان کو بچاؤ، اور ہمیشہ کیا ہے کہ حضور کے نام رحمت کے ساتھ وابستہ ہو جاؤ۔ اس بندے کی بات سنو جو حضور کی محبت کا درس دیتا ہے، اس بندے کی بات سنو جو حضور کی اہل بیت کی محبت کی بات کرتا ہے، اس بندے کی بات سنو جو حضور کے صحابہ کی محبت کی بات کرتا ہے، اس بندے کی بات سنو جو امہات المؤمنین کی محبت کی بات کرتا ہے، جو حضور کی محبت کا بھی درس دے اور حضور کے تمام متعلقین کی محبت کا بھی درس دے، اس بندے کی بات سنو۔ اس کے علاوہ دوسرا بندہ جو ہو جو حضور کے متعلقین میں سے کسی کے بارے میں بھی توڑنے والا ہو اور نفرت آمیز باتیں کرنے والا، اس بندے کی بات نہ سننا، کیونکہ ایمان کو خطرہ ہے اس سے۔ ایمان کیسے بچ سکتا ہے؟ جو آقا کریم کے دامن رحمت کے ساتھ بھی وابستہ رہے اور حضور کے تمام غلاموں کے ساتھ بھی وابستہ رہے۔ اس لیے لوگوں میں پہلے کئی بار بات کر چکا ہوں کہ فکروں کا دور ہے، اس لیے ایمان کو بچانا ہے، اور یہ اپنے دل کی تختی پہ بات لکھ دو کہ قیامت آ سکتی ہے، آسمان گر سکتا ہے، زمین پھٹ سکتی ہے، لیکن حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا۔ اللہ پاک ہمارے رسول کی توفیق عطا فرمائے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله، صلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين، صلاة والسلام عليك يا مكين قلوب المؤمنين وعلى آلك وأصحابك يا راحة العاشقين۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننا فی بحر ہم مغرق، خذ یدی ساحل لنا اشفالنا۔ الہی ہماری عادی اپنی بارگاہ میں قبول فرما، الہی اس پرفتن دور میں ہمیں اپنے ایمان کو محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرما، الہی ہمارے ایمان کو ہمیں بچانے کی توفیق عطا فرما، اور آپ کے ساتھ وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اور الہی جو جھوٹے مدعیین نبوت میرے آقا نے فرمایا کہ میرے بعد 30 بڑے دجال اور کذاب ہوں گے، ان میں سے ہر ایک یہی کہے گا کہ میں نبی ہوں، لیکن حضور نے فرمایا وہ سارے جھوٹے ہیں، میں نبی ہوں آخری، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ اس لیے الہی باطل کے ساتھ ہمیں ہمیشہ قبر بستہ رہنے کی اس کے خلاف توفیق عطا فرما۔ الہی جتنے مسلمان بھی بیمار ہیں سب کو صحت عطا فرما، اور جو مسلمان اس دنیا سے چلے گئے الہی ان کی بے حساب بخشش فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ